आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़त मंदो मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़िर बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस तरीमान कॉल पे बात करके अपने तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब, जादू होने की अलामात और जादू ख़त्म होने की अलामात क्या हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके अंदर बहुत सारे आमिलीन अपने अपने तरीके बताते हैं, अपने अपने लवाजमात बताते हैं। मैं ये कहता हूँ कि इसके अंदर बिल्कुल आसान है। जिस बंदे के ऊपर, जिस बंदी के ऊपर जादू होता है, सबसे पहले उसकी ज़ाती ज़िंदगी उसके अंदर डिस्टर्ब होती है। उसी को किसी जगह पर सुकून नहीं मिलता, किसी महफिल के अंदर उसका दिल नहीं लगता, बिल्कुल अनजान सा हो जाता है। मतलब आप यूँ समझ लें कि जैसे अजनबी होता है, किसी महफिल में जाके बैठता है तो सारे एक दूसरे के साथ हंस खेल रहे होते हैं, मुस्कुरा रहे होते हैं, वो अजनबी बिल्कुल बेगाना होकर बैठा होता है। ये सिस्टम उसके साथ होता है। नंबर 2 पर उसका दिमाग सुन हो जाता है, शल रहता है और बिल्कुल उसके अंदर, जिसको चिड़चिड़ापन हम कहते हैं, उसके अंदर मुब्तला रहता है। नंबर 2 पर अगर वो कारोबार करता है तो उसका कारोबार ठप हो जाता है या बिल्कुल उसको करने का दिल नहीं करता और उसका जो मैदा है अंदर से बिल्कुल काम करना छोड़ जाता है। ये भी जादू के एक अलामात है। उसके अंदर पूरा दिन उसका किसी जगह पर अच्छा नहीं गुजरता। जिस जगह पर बैठता है तो वो कहता है कि मैं एक दुनिया के अंदर तंग हूँ, बाकी सारे मामला ठीक हैं। नंबर 2 पर जब जादू खत्म होता है उसके लिए सबसे पहले उसके दिमाग खुल जाता है, जिस महफिल में जाता है पुरसकून हो जाता है और ख़ास तौर पर नमाज और रोज़े की पाबंदी उसके अंदर शुरू हो जाती है। जिस बंदे के ऊपर जादू के मामलात होते हैं, नमाज और रोज़े के अंदर, मतलब नेक कामों के अंदर उसका दिल नहीं लगता, वो अनजान के अंदर बैठना पसंद करता है, तन्हाई के अंदर बैठना पसंद करता है, तो इस तरह के मामलात उसके साथ करते हैं। सर, शरीर में अगर तावीज़ात हों तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसका मतलब ये है कि जिस बंदों के ऊपर तावीज़ात होते हैं, ये इसने वो पूछा कि जो लोग तावीज़ पहनते हैं उसकी प्रॉब्लम तो नहीं है। जो लोग तावीज़ पहनते हैं इलाज की गर्ज से, उसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो बंदों को तावीज़ खिला पिला दिए जाते हैं या उनको अंदर तावीज़ चले जाता है जिसके उनके अंदर, तो उसकी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, उसका भी इलाज हो सकता है। ये लोग कहते हैं कि उसका इलाज नहीं होता, तो डांट बकवास दिया। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, ये नक्श क्या होता है जो 4 लाइनें की बॉक्स में नंबर लिखने से क्या जिन्नात कैसे काम करते हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हरूफ अबजद के हिसाब से आमिलीन अपने अपने नक्श तैयार करते हैं और इसके अंदर भी बिल्कुल असर होता है। जैसे 15 का नक्श है या इस तरह के बहुत से नक्श ऐसे हैं कि जब आप उसके अंदर वर्ड लिखते हैं तो जिन्नात उससे दफा भी हो जाते हैं। जिन्नात अपनी ड्यूटी के काम भी उससे करते हैं। इसकी हकीकत है, अमलियात के अंदर ये चीज़ें पाई जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, कोई हमजात का मरीज हो तो बहुत कैसे हमजात को कौन सा अमल करना चाहिए? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमजात का हो, जिन्नात का हो, चुड़ैल का हो, मुवक्किल का हो, कोई भी हो तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पाक खत मुबारक इसके लिए बहुत बेस्ट। आप उसको उसको सुनाया जाए, लिख कर उसके गले में डाला जाए या फिर उसके तकिए के नीचे डाला जाए, तो इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ें आपकी जान छोड़ जाएंगी। चाहे वो देवती है या कोई भी चीज़ है, ये सारी चीज़ें एक हैं, बस इसकी कैटेगरी है। उसके अंदर हमजात भी भाग जाता है, जिन्नात भी जल जाते हैं, सारी चीज़ें वहाँ पर रह नहीं सकती। नंबर 2 पर सूरत बकरा शरीफ की तिलावत उस घर के अंदर कम अज़ कम 1.5 महीने तक चलाई जाए और उस घर के चारों कोनों के अंदर दिन में कम अज़ कम 1 मरतबा या 3 मरतबा अजानें दी जाए। फजर की अजान, जोर की अजान या फिर असर की अजान, उसके साथ इशा की अजानें। जब अजानें हों तो एक एक मरतबा 4 कोनों के अंदर आप अजान देते रहें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम की बरकत से वो जिन्नात दफ़ा हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, कोई जादू का मरीज है, उस पे हम कुरान पाक पढ़कर दम करते हैं तो वो चीखे मारता है, क्या वो आयत के मुवक्किल जिन्नात उसको मारते हैं? जज़ाकुमुल्लाह खैर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके अंदर जो आमिलीन होते हैं या फिर जो कलामुल्लाह पढ़ने वाला होता है उसके यकीन के ऊपर डिपेंड करता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं
کہ ان کو قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیت آتی ہے، ان کے تلفظ ان کے صحیح نہیں ہوتی، تجوید صحیح نہیں ہوتی، قرات صحیح نہیں ہوتی، لیکن وہ جس کے اوپر پڑھ کے دم کرتے ہیں تو اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ وہ ساری چیزیں ان کے تقوی کے ساتھ ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر کسی بندے کا اگر تقوی نہیں ہے، وہ سارا قرآن پاک بھی پڑھ کے پھونک مارتا رہے گا، اس کو ثواب تو ملے گا لیکن اس کے اندر وہ مریض ٹھیک نہیں ہوگا۔ جو بندہ تقوی کے ساتھ، یقین کے ساتھ، کامل تصور کے ساتھ ایک آیت بھی پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی مریض کی صحیح قسم کی ہوا نکل جائے گی۔ بھائی کبھی ہمان دیوتیا کالی ماتا کے چلے پر ویڈیو بنایا کرو، انشاءاللہ تعالی اس پر کام کریں گے کچھ ٹائم کے بعد۔ بہت سارے میسیج آ رہے ہیں اس طرح کے، تو انشاءاللہ تعالی اس کی بنائیں گے، لیکن اس کے چلے کے طریقے نہیں بتائیں گے دیوی دیوتا کیا ہوتا ہے اور حامان کے نام سے جو جنات پائے جاتے ہیں اس کی حقیقت کے، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی۔ السلام علیکم حافظ صاحب، اینڈ سے جادو کیسے اتارتے ہیں؟ انڈے سے جادو کیسے اتارتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج تک میں نے نہیں سنا کہ کوئی انڈے سے جادو کا علاج کرے۔ یہ بہت سارے لوگ اس طرح کے تکے مارتے ہیں، اس سے مریض کبھی ٹھیک ہو جاتا ہے، کبھی وہ عامل صاحب کے خود پد نکل جاتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں تکے مارنے سے ہے یا کچھ لوگوں کا ایکسپیرینس ہوتا ہے۔ اصل تو جو جادو کا علاج ہے یا جنات کا ہے وہ اللہ کی پاک کلام سے ہے۔ باقی لوگ اپنے ایکسپیرینس کرتے ہیں، جس کا ایکسپیرینس کامیاب ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر کوئی بھی جب ڈاکٹر ہوتا ہے، کسی کو شفا مل جاتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ غٹ ڈاکٹر دے۔ اگر جس کو شفا نہیں ملتی تو بڑے بڑے ڈاکٹروں سے نہیں ملتی، بڑے بڑے پیروں سے نہیں بھی ملتی، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کو عام بندے سے، عام دم کرنے والے سے بھی شفا دے دیتا ہے تو وہ اس کو قابو کر لیتے ہیں۔ تو باقی انڈے سے حقیقت نہیں، اصل اللہ کی کلام سے ہی علاج ہوتا ہے۔ السلام علیکم حافظ صاحب، کیا جنات میں بھی مفتی، عالم، حافظ ہوتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بالکل، جنات کے اندر بہت سارے، ان کی مخلوق کے اندر جنات مفتی بھی ہوتے ہیں، علماء کرام بھی ہوتے ہیں، شیخ الحدیث بھی ہوتے ہیں۔ مکمل انسانوں کی طرح ان کا ایک سسٹم چلتا ہے، ان کی عدالتیں بھی ہوتی ہیں، ان کے کیس بھی ہوتے ہیں، ان کے آپس میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، ان کی فوتگی بھی ہوتی ہے۔ یہ سارا چیزم سسٹم انسانوں کی طرح ہی چلتا ہے، بس تھوڑا سا اس کے اندر مختلف ڈیفرنٹ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ حضرت آپ کی بیان دیکھ کر میرا دل مطمئن رہتا ہے۔ مجھے بھی عملیات سیکھنا تھا لیکن تھوڑا پرابلم کی وجہ سے میرے پاس گنجائش نہیں ہے، پھر بھی کچھ نہ کچھ انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں کر دوں گا، باقی فی سبیل اللہ آپ مجھے سکھا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ پرسنل میں رابطہ کریں گے انشاءاللہ تعالی، آپ کی کیفیت دیکھیں گے، اگر آپ اس قابل ہوئے، مثال کے طور پر جو علماء کرام ہوتے ہیں، حفاظ کرام ہوتے ہیں، تو میں ان کے ساتھ فیس کے معاملات بہت سارے ڈسکاؤنٹ بھی کر دیتا ہوں، کیونکہ ان کے لیے کام سیکھنا ضروری ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ میں انشاءاللہ دیکھنے کے بعد آپ کو ضرور سکھا دوں گا۔ السلام علیکم قاری صاحب، میں نے پہلے ایک ویڈیو میں دیو کے متعلق سوال کیا تھا لیکن آپ نے جواب نہیں دیا، جو جن پر بہت کم لوگ ویڈیوز بناتے ہیں۔ میں نے کہیں پڑھا ہے کہ دیو جنات میں طاقتور ہوتے ہیں، ان میں بعض حصار بھی توڑ دیتے ہیں، کہ یہ سچ ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے جو سوال کیا تھا دیو کے حوالے سے، میں نے اس پہ جواب دیا تھا کہ وہ حصار نہیں توڑ سکتے، یہ عامل کی کیپیسٹی کے اوپر ہوتا ہے۔ اگر عامل کی کیپیسٹی اچھی ہے تو وہ اس کے اندر نہیں آتا۔ اصل بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی جن، کوئی دیوتا ہے، کوئی بھی چیز، ہمزاد کبھی آپ چلک کریں، کبھی بھی آپ کے حصار کے اندر پہلے داخل نہیں ہوتے۔ جب وہ آپ کو ڈراتے ہیں، آپ بھاگ جاتے ہیں، تو تب وہ آپ کے حصار کے اندر آتے ہیں، ورنہ یہ مجال بھی نہیں ہے کہ وہ آپ کے حصار کے اندر ہے اور آپ کو نقصان دے، یہ بالکل بھی نہیں ہوتا۔ اس کے اندر حصار آپ کا کمزور بھی ہو تو تب بھی ان کی جرت نہیں، کیونکہ اللہ کے کلام جس چیز کے اوپر پڑھ کے دم کر دی جائے تو وہ لوگ، خاص طور پر جنات یا انسانوں کے اندر بہت ساری کیٹیگری ایسے ہوتے ہیں کہ انسان اللہ کے جو رول ہے اس کو توڑ دیتا ہے۔ انسان اور جانور جو ہوتے ہیں یا پھر جنات ہوتے ہیں تو یہ ان چیزوں کی بہت زیادہ پابندی کرتے ہیں۔ یہ واحد انسان اشرف المخلوقات ہے کہ اللہ رب العزت کے پاک حکموں کو توڑتے چلے جاتا ہے، اس کو پرواہ بھی نہیں ہوتی۔ آپ اگر سانپ کو بھی ہدہ ڈالتے ہیں نا اللہ کی کلام کا، اللہ کی پاک نام کا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک نام کا، تو وہ بھی اپنی بیل چھوڑ کے باہر آ جاتا ہے، اپنے آپ کو جوگی کے سپرد کر دیتا ہے۔ یہ صرف واحد انسان ہے جو اس طرح کے ڈرامے بازی کرتا ہے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمانہ پر خاص دعا کا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔